Tune in to Sports 360 with Ahmed Hamad. पाकिस्तान क्रिकेट टीम और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला T20 मैच आज रावलपिंडी में खेला जाएगा। दोनों टीम्स के दरमियान मैच शाम 7 बजे शुरू होगा। बाबर आजम एक मरतबा फिर से नाजरीन एक मरतबा फिर से ग्रीन शर्ट्स की क़यादत करते हुए नजर आएंगे, लेकिन सवाल ये है कि प्लेइंग 11 में कौन कौन शामिल होगा और ये सीरीज पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, कितनी इंपॉर्टेंट है, ये इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त कौन मौजूद है? मुनीब, आप बताएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी हमाद सिद्दीकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और माशाल्लाह से क्रिकेटर भी रहे हैं। हमें बड़ी इनसे गुफ्तगू करके बहुत मज़ा आता है। आपको खुशामदीद कहते हैं हमाद साहब, गुड मॉर्निंग। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। अच्छा, इस वक्त हमाद साहब आपसे जो है आगाज़ करते हैं। जिस तरीके से निमरा ने कहा बाबर आजम वापस आ गए इन रिटर्न। पहले बहुत सारी तनकीद होती थी बाबर आजम की परफॉर्मेंस के ऊपर कि जी छोटी टीमों के खिलाफ जो है बच्चा सेंचुरी मार के खुश हो जाता है, बड़ी टीमों के खिलाफ नहीं परफॉर्म कर पाते हैं, लेकिन वापस ले आई उन्हें। ऐसा क्यों हुआ? देखिए, आपकी बात से एग्रीड। बाबर आजम कह लें कि हल्की टीम के खिलाफ, अच्छी टीम्स के खिलाफ, मतलब आंसर इसका चाहिए, खाली क्रिटिसिज्म नहीं। हमारे पास क्या ऑप्शंस क्या है? लेट्स से हम कहते हैं बाबर आजम की जगह हमारे पास ऐसे और प्लेयर मौजूद हैं जो बाबर से अच्छा, जब आपके पास उसकी रिप्लेसमेंट नहीं मौजूद है। और बाबर आजम की कंसिस्टेंसी है, आप अगर बाबर आजम की बैटिंग की देख लें तो 755 रन्स अगेंस्ट न्यूजीलैंड बायलैटरल सीरीज जो है, तो बाबर इज द मोस्ट रन स्कोरर फॉर पाकिस्तान। तो जब एक बंदा इतनी कंसिस्टेंसी से स्कोर कर रहा है तो खाली एक की जिम्मेदारी टीम 11 पे मुश्तमिल है, तो बाकी बैट्समैन की क्या रोल है, वो क्या कर रहे हैं। बाबर तो अपना रोल अदा कर देते हैं, मैच को डीप भी लेके चले जाते हैं, लेकिन T20 में देखें आपको कुछ ऐसे प्लेयर चाहिए जो छोटी इनिंग लेकिन सिग्निफिकेंट इनिंग, इम्पैक्टफुल इनिंग खेलें, और वो मैच का नक्शा बदल देते हैं। किसी को हम कहते हैं बाबर और रिजवान जो है वो 67% ऑफ द इनिंग्स वो बॉल्स कंज्यूम कर लेते हैं, मान लिया। बाकी जो आते हैं उनके लिए आइडियल सिचुएशन है, कम बॉलें हैं, आप फेयरलेस क्रिकेट खेलें, खुल के खेलें, तो वो कर नहीं पा रहे। और हम क्रिटिसिज्म कर देते हैं बाबर आजम। लेट्स से बाबर और रिजवान शुरू में जल्दी आउट हो गए, क्या हमने कभी ऐसा देखा कि हम वो उनके जल्दी आउट होने के बाद बाकियों ने आके उनसे अच्छी परफॉर्मेंस दी? नहीं, पूरी टीम ही डिपेंड कर रही होती है। तो हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं उनका बेस्ट पॉसिबल इस वक्त जो हम यूटिलाइजेशन कर रहे हैं। बाबर आजम के साथ देखो कुछ नई, आपने अभी हमने साइम अयूब को देख लिया और नए यंगस्टर्स जो आ रहे हैं टीम में, तो चलें एक एक्सपीरियंस कर रहे हैं। बाबर आजम नीचे हो जाएंगे, साइम अयूब ऊपर आ जाएंगे, रिजवान के साथ ओपन कर लें, शफल करने, फ्लेक्सिबल होना चाहिए आपको। आप ट्राई तो करके देखें। मैं तो इवन कहता हूँ कि आजम खान को, ऑल्दो कि आप सब लोगों ने उनकी वीडियोस देखी होंगी, वो काकुल में जो वो फिटनेस उन्होंने वो फेल कर दिया, लेकिन टीम में आ गए, वो आ गए। लेकिन उनका रोल क्या है? देखें, अगर अपने अंदाज की, वो जो कहते हैं मैं एक दिन में 100 छक्के लगाने की प्रैक्टिस करता हूँ, 5 छक्के लगा दें। 10 गेंदें आपको 10 गेंदों की नहीं मिलती। नहीं, मेरे कहने का मकसद है कि जिनको 67% ऑफ द इनिंग्स के बाद अगर 33% किसी को मिल रही है, उस 33 में वो इम्पैक्टफुल, वो ये ना कहे कि मैंने आखिरी बॉल तक खेलना है, मुझे जो रोल दिया गया, मुझे जाके फेयरलेस क्रिकेट खेलनी है, मुझे बाउंड्रीज लगानी है, पावर हिटिंग करके दिखानी है। जो अब्दुल रज़ाक, क्या नाम ले लिया, शाहिद खान आफरीदी, मतलब उस किस्म की इनिंग कोई भी आकर अगर खेलेगा तो आपकी टीम, अगर 140 आपका टोटल नजर आ रहा है, वो 200 टच कर देगा। वो भी कभी कभार जाता था सर, वो भी मतलब यही है। सही। अच्छा सर, प्लेइंग 11 में कौन है बोथ फॉर पाकिस्तान एंड न्यूजीलैंड? देखिए, न्यूजीलैंड तो डिप्लीटेड बाय द एब्सेंस ऑफ द की प्लेयर्स। 9 प्लेयर्स उनके इंडिया में प्रीमियर लीग खेल रहे हैं, वो नहीं होंगे फर्स्ट चॉइस प्लेयर, और 2 जो और रह गए थे, एडम मिल और उनके साथ एक और, वो भी नहीं है। तो उनकी तकरीबन आपको कहेंगे उनके जो डोमेस्टिक सर्किट में जो प्लेयर परफॉर्म कर रहे थे, उन्होंने उनको मौका दिया। और आप बिल्कुल सरप्राइज होंगे कि लास्ट टाइम जब न्यूजीलैंड यहाँ पे आई थी, ये माइकल ब्रेसवेल जो राइट आर्म ऑफ स्पिनर भी हैं, ऑलराउंडर भी हैं, ये मैच विनर हैं, ये ज़बरदस्त। इनके अलावा कोल मैकॉन्की हैं, और बहुत सारे इनके पास ऐसे प्लेयर हैं जो मैच बदल सकते हैं। T20 के हिसाब से दे आर वेरी वेल अडेप्ट। हमें क्या करना है? हमें अब बहुत सारी लीग इस वक्त दुनिया भर में हो रही है, पड़ोसी मुल्क में भी हो रही है। 287 T20 का हाईएस्ट टोटल स्कोर हुआ वहाँ पे, 287। आप समझे, अब ऐसी पिचेस बन रही हैं इतना पाकिस्तान ओडीआई में नहीं बनाता। अगर एक बॉलर 150 kph पे बॉल कर रहा है और उसको एक ओवर में 4 छक्के लग रहे हैं, तो आप तो समझे गली मोहल्ले की टेनिस बॉल क्रिकेट हो रही है। तो मतलब बैट्समैन के पास इतना एम्पल टाइम है, विकेट इतनी ट्रू है कि वो सी एंड हिट, उसका हैंड आई कोऑर्डिनेशन, उसकी आई, उसने बॉल को जितना जल्दी लेंथ को पिक कर लिया और टेनिस बॉल की तरह उसने कनेक्ट कर लिया। तो ये हो गई है। तो मैं थोड़ा सा चाहूँगा ICC इस पे थोड़ा नजर रखे, थोड़ा अट्रैक्टिव क्रिकेट लेकर आए। अगर एक बॉलर क्वालिटी बॉलर है और वो इंडिया जैसी स्ट्रॉन्गेस्ट बैटिंग लाइनअप को ऑस्ट्रेलिया 37 ऑल आउट कर देती है इन टेस्ट क्रिकेट, और वही टीम
T20 میں اسی بولر کو جو 150 to 155 kph بال کر رہا ہے اسے ایک اور میں 4 چھکے لگا. تو ICC کو تھوڑا سا پچز ایسی بنانی چاہیے کہ جہاں مقابلہ نظر آئے بیٹ اور بال کا, وہ اٹریکٹیو کرکٹ ہوگی. یہ نہیں کہ ایک کوالٹی بالر ہے اس کو آپ آرام سے ماریں. ڈینس للی آسٹریلین فاسٹ بالر, پاکستان آئے 80s میں ٹیسٹ کرکٹ کھیلنے, فیصل آباد میں ٹیسٹ میچ ہو رہا, پلیسڈ ٹیسٹ میچز, اور غصے میں آ کے انہوں نے کہا کہ میں اپنی ساس کی قبر یہاں بنانا چاہوں گا. مطلب آپ دیکھیں نا, ایک بالر جس نے مور دین 355 اس وقت اس زمانے میں ہائیسٹ وکٹ ٹیکر, اور اس کو نظر آ رہا ہے کہ میرے پاس کوئی مارجن نہیں ہے اس پچ پہ, میں نہ کروں بال تو بہتر. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, اسے کرکٹ اٹریکٹیو نہیں ہوگی. آپ کو بیٹسمن خالی ڈومینیٹ کرتا بنائے گا, بالر تو وہ اسکیپ گوٹ ہے. آپ اس کو کہیں چل بھائی جاؤ اوور کرو اور چوک. آپ سے ایک میرا کویشچن ہے, تھوڑا سا آف ٹاپک ہے, لیکن میں نے کہا جب بھی ملوں گا یہ سوال پوچھوں گا کیونکہ بابر اعظم ری اپوائنٹ ہو گئے ہیں. تو کیا شاہین شاہ افریدی کی اپوائنٹمنٹ میں شاہد افریدی کا انفلوئنس تھا سر؟ دیکھیں جب ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے نا, پھر اس پہ اس طرح کے ایکس پلیئر جب آتے ہیں نا اپنی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں, تو وہ ایک آپس میں رفٹ ہو جاتی ہے پلیئرز کی ڈفرینسز. دیکھیں پہلے بابر اعظم کو ہٹانے سے پہلے بہت سارا ہوم ورک ہونا چاہیے تھا کہ ہم اگلے 1 سال کی 2 مہینے کی پلاننگ کریں, جو کہ نظر آیا صرف 2 مہینے 4 مہینے بعد آپ نے ہٹا دیا. تو کیا وہ بابر اعظم کو ہٹانا غلط تھا, یا اب بابر اعظم کو دوبارہ لانا غلط ہے؟ تو یہاں کنفیوژن ہے. ہمارا جو کرکٹ بورڈ ہے وہ کوئی ایسے ڈیسیجن نہیں لے رہا کہ ہم کہیں کہ کوئی آپ کو نظر آئے کہ تھاٹ پروسیس اس کے پیچھے ہے. دنیا کی بہت ساری ٹیم جب کیپٹنسی کے مٹیریل کو چیک کرتی ہیں تو گروم کیا جاتا ہے کیپٹن کے ساتھ وائس کیپٹن کو کہ یار یہ جب ریٹائر ہوگا نا, یا جب ہم اس کو کہیں گے کہ اب آپ کا ٹائم ختم ہو گیا, تو دوسرا جو وائس کیپٹن ہے وہ اس وقت تیار ہوگا, وہ اس کے پاس یہ ساری مطلب ڈیسیجن میکنگ وہ ٹیکنیک ساری ہوں گی کہ اس وقت سچویشن کے حساب سے کیا. ابھی کیا ہوتا ہے کہ ابھی شاہین شاہ افریدی, جیسا حسنین نے کہا کہ پریس کانفرنس سوال ہوا کہ بابر اعظم کو ریسٹ کروانا ہے, تو ریسٹ کروانا ہے تو آپ نے نائب کپتان تو کوئی اناؤنس ہی نہیں کیا ہوا. کون کرے گا وائس کیپٹنسی؟ بابر اعظم کو آپ بٹھائیں گے تو اس میچ میں کیپٹن کون ہوگا؟ یہ ساری چیزیں ہمارے کرکٹ بورڈ کو مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیا چل رہا ہے. ایک تو میوزیکل چیئر ہے کیپٹنسی کے حوالے سے. 90s کے دور کی بات کریں تو ہماری ٹیم میں 8 کیپٹن ہوا کرتے تھے. مطلب وسیم اکرم ہے, وقار یونس ہے, معین خان ہے, سعید انور, عامر سہیل, رمید راجہ, مطلب وہ ساروں کے ایک کے بعد ایک. جب یہ سارے بار بار کیپٹنسی چینج ہوتی ہے تو ان کی آپس میں یونٹی ختم ہو جاتی ہے, تو وہ رفٹ آ جاتی ہے. وہ ایک دوسرے کو اپنا وہ سمجھ رہا تھا کہ یار اس کی وجہ سے میری, پھر شاہین کی کاؤنٹر میں عامر بھی آ گئے واپس. دیکھیں نا ان دونوں کی آپس میں بابر اعظم کے حوالے سے عامر کی سب سے بڑا کوسچن مارک آ جاتا ہے, سب سے بڑا آ جاتا ہے. ٹیم جیلن ہونی چاہیے, ٹیم لڑتی ہوئی نظر آئے, ایز اے یونٹ لڑتی ہوئی نہ. جب ٹیم میں آپس میں ڈفرینسز ہوں گے وہ صرف اپنی پرفارمنس کی فکر کرے گا. بات کیجیے تو شاہین شاہ افریدی ایک بڑا پلیئر ہیں پاکستانی کرکٹ ٹیم کا, بابر اعظم بڑا پلیئر ہیں, تو جب اس طرح کے بڑے پلیئرز کے درمیان ہی یونٹی نہیں ہوگی تو پھر تو پیچھے کچھ نہیں بنتا ہے. ٹیم کا مطلب ہی یہی ہے کہ جو سب مل کے پرفارم کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور مل کے پرفارم کرنے کے لیے یہ کیمپ لگایا گیا تھا جس میں کہا گیا کہ آپس میں یونٹی ہوئے. لیکن اس کیمپ کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ فزیکل فٹنس, لوڈ مینجمنٹ. ہم کہہ رہے ہیں کہ برڈن جو ہے ہمارے کی پلیئرز پہ, ان کو کہیں نہ کہیں میچ میں ریسٹ آنا چاہیے. یعنی کہ پورا سال آپ ایک ہی سیٹ آف پلیئرز کو کھلا رہے ہیں تو وہ برن آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو لوڈ مینجمنٹ, اب آپ کے پاس اگر حارث رؤف نہیں ہے اور وہ obviously پرفارم بھی نہیں کر رہے تھے, شاہین شاہ افریدی آفٹر ہز نی آپریشن ان کی پیس کم ہو گئی. پیس کم ہونے سے ان کی افیکٹونیس ختم ہو گئی. تو محمد عامر, میں کہوں گا کہ اب اس کے پیچھے جو بھی تھاٹ پروسیس 2016 میں جب ان کو لے کر آئے تھے تب بھی کہا گیا تھا نہیں لانا چاہیے, لیکن خیر اب لے آئے ہیں. لیکن ان کی اسٹرینتھس کو دیکھا جائے کہ ان کے پاس وہ ایکسپیرینس ہے کہ جب بیٹسمین آپ کے اوپر حاوی ہونے چاہتا ہے. تو شاہین افریدی کو ہم نے دیکھا T20 ورلڈ کپ جب میتھیو ویڈ نے ان کو بآسانی چھکے لگانے چاہیے, وہاں ایکسپیرینس بڑا میٹر کرتا ہے. وہ ایکسپیرینس بالر جو ہے اس کے پاس وہ ساری ٹرکس ہوں گی کہ مجھے اب بچنا کس طرح ہے اس آن سلاٹ سے. یہ ساری چیزیں ہیں. محمد عامر کے آنے سے میرے خیال سے ہمارا بالنگ اٹیک بہت بیلنس ہو چکا ہوگا. اور ساتھ ساتھ عباس آفریدی کو میں بہت ہائی ریٹ کرتا ہوں. ملتان سلطان کی طرف سے کھیلتے ہیں, عمر گل کے ریلیٹو ہیں اور بڑے اچھے کوالٹی فاسٹ بالر ہیں. تو یہ نسیم شاہ کا واپس آنا یہ پاکستان کے لیے بڑی بلیسنگ ہے کہ وہ جو ڈیتھ اوور میں بیک آف دا ہینڈ جو سلور ون کرتے ہیں, سلور ون بیک آف دا ہینڈ, نئے بالز کے ساتھ جو سیم بال کرتے ہیں وہ تو کرتے ہی ہیں ان پلیبل, لیکن جب وہ سلاگ ہو رہا ہے ڈیتھ اوورز میں وہاں ان کا بڑا کنٹرول بڑھا ہے. بالر کا مینٹلی بڑا ٹف ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ 1-2 چھکے اس کو لگے تو وہ پینک کر گیا, اس نے کہا لو جی میرا ایکسپیرینس کاؤنٹ کرتا ہے. ایسے ہی ہے. اچھا اس وقت رفٹس ہیں ٹیم میں, ٹھیک ہے, ٹیم میں ہیں رفٹس, آپ اس چیز کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. شاہین شاہ افریدی کی ہوں, بابر اعظم کی ہوں, یہ رفٹس ہیں, اور بھی رفٹس ہیں ٹیم کے اندر. اور اگین مزے کی بات جو ہے, آپ نے امریکہ جا کے بڑے لڑکوں سے T20 ورلڈ کپ کھیلنا ہے. دیکھیں ذمہ دار کون ہے, یہ رفٹ کریٹ کس نے کی ہے؟ کرکٹ بورڈ نے کی ہے بیسکلی. آپ شاہین شاہ افریدی کو
पूरा मौका ही नहीं दिया आपने कि आप अपने बनाया था ना, आप उसको पूरा मौका देते, ना डिलीवर करता, फिर आप अब एक सीरीज के बाद आपने उसको हटा दिया और दोबारा बाबर आजम को लिया। तो आपने खुद से बाबर और शाहीन के आपस के ताल्लुकात को आपने बर्बाद कर दिया। और फिर फुप्पो का किरदार अदा करके आमिर को लिया। अच्छा, आमिर को लिया है। आमिर बाबर आजम के हवाले से पाकिस्तान सुपर लीग में क्या कहते रहे सबको पता है। इमाद वसीम डिलीवर करते रहे, उनको नहीं खिलाया गया लास्ट T20, जब सारी दुनिया कह रही थी इमाद वसीम और शोएब मलिक, एक्सपीरियंस चाहिए था हमको डाउन द ऑर्डर, नहीं लेकर गए। मतलब जब आपकी अपनी लाइक्स एंड डिसलाइक्स चल रही होंगी, आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी कंट्री नहीं है कि यार मेरी बेशक इससे नहीं बनती, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए मैच जिता सकता है, मुझे इसको टीम में चाहिए, ये सोच आनी चाहिए, तब आपकी टीम लड़ती हुई नजर आएगी। दोनों टीमों के लास्ट 5 मैच देखे जाएं तो न्यूजीलैंड भी 5 में से 4 मैच हारी हुई है और पाकिस्तान भी अपने 5 में से 4 मैच हारी हुई। लेकिन जो T20 की रैंकिंग है उसमें न्यूजीलैंड आर एट नंबर 4 एंड पाकिस्तान एट नंबर 5। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान की, वही जो अभी हसनैन रैंकिंग की बात कर रहे थे। लेट्स से पाकिस्तान वाइट वॉश करता है, होम एडवांटेज कंसिडरिंग द फैक्ट कि उनकी सी टीम आ रही है, तो हम 5 मैच जीते हैं तो हम ये 5 मैच जीत के नंबर 2 पोजीशन भी हासिल कर सकते हैं। ये एक सुनहरी मौका है बाबर आजम के लिए कि अपनी कैप्टनसी दोबारा जब उनको मिल रही है तो उसको हाई नोट पे स्टार्ट करें, और फिर उसके बाद आयरलैंड एक और हल्की टीम है, देन इंग्लैंड की टीम, तो पाकिस्तान अच्छा खेल सकता है अगर स्टार्ट अच्छा ले ले इस सीरीज से। चले रहमान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.